अस्सलाम वालेकुम। ये चौथा पार्ट है हसन स्पाइकर साहब के हवाले से जो इयोन पॉडकास्ट पे वो आए, लेकिन अगेन ये जो अब मैं चौथा और तीसरा पार्ट मैंने किया है, ये मैंने उनके ख्यालात के हवाले से किया है क्योंकि इयोन वालों को तौफीक नहीं उस हवाले से, तो मैंने कहा कि इनके आइडियोलॉजिकल बैकग्राउंड को समझना ज़रूरी है। अब ये जो द थिंकिंग मुस्लिम के साथ इन्होंने बातचीत करते हुए कुछ बातें ऐसी की विच sounded to be very fallacious. फॉर इंस्टेंस बड़ी मुबालगे पे मुगालते पे मबनी थी। मसलन उन्होंने जो लिबरलिज्म को, नाजीज़म को, कम्युनिज्म को एक ही साथ जो है वो लताड़ दिया कि ये मॉडर्निटी की मैनिफेस्टेशन है। अब ये मॉडर्निटी जो कम्युनिज्म था वो बेसिकली मॉडर्निटी की का एक रिस्पॉन्स था उसके खिलाफ, और लिबरलिज्म में और उसमें कम्युनिज्म में डायमेट्रिकली जो है वो ऑपोजिट हैं। उनका उनका अच्छा खासा फ़र्क है। ये वही बात है कि कोई रुजत पसंद मज़हबी एक तरफ ये कहता है कि जी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो सरमाया है वो यहूदियों के पास है और कम्युनिज्म भी यहूदियों की ईजाद है। जब उससे ये कहा जाए कि भाई कम्युनिज्म तो सरमायादारों से दौलत छीनने की बात करता है, इसका मतलब है कि कम्युनिज्म उन यहूदियों से जिन्होंने कम्युनिज्म को ईजाद किया है वो दौलत छीन कर मजदूरों में और गरीब लोगों में तकसीम करेगा। तो इस तरह की वो जो कॉन्ट्रडिक्टरी बात करते हैं, तो इन्होंने भी वही कॉन्ट्रडिक्टरी बात की। एक बात गालिबन वो जो इशारा कर रहे हैं वो यही है कि इन सब का साइंस पे एम्फेसिस है वगैरह वगैरह, बट ऑन द अदर हैंड आइडियोलॉजिकली दे आर डिफरेंट। इंटरेस्टिंगली लिबरलिज्म के ज्यादा करीब अगर हसन स्पाइकर साहब के मैंने इकोनॉमिक आइडियाज नहीं सुने, लेकिन जिन लोगों को ये बज़ाहिर प्रेस करते हुए नजर आते हैं, जिनकी तारीफ करते हुए नजर आते हैं, वो सब इकोनॉमिक लिबरल हैं। और अगर ये भी उसी तरह मजहबी रुजत परस्त हैं, क्योंकि ये जिस तरह सेकुलरिज्म की मुखालफत करते हैं, जिस तरह ये थियोलॉजिकल और मेटाफिजिकल मामलात को अहमियत देने की कोशिश करते हैं, उससे बज़ाहिर यही लगता है कि ये भी नज़रियाती तौर पे वारिस हसन बन्ना, इमाम हम्बल, इमाम गजाली, मौलाना मौदूदी और अबुल हसन अशरी, डॉक्टर इसरार वगैरह के हैं। तो इंटरेस्टिंग बात ये है कि जितने भी मजहबी रुचत परस्त हैं ये सब इकोनॉमिक लिबरल होते हैं। मसलन डॉक्टर इसरार और मौलाना मौदूदी दोनों प्राइवेट प्रॉपर्टी को डिफेंड करते थे और इसी तरह रियासत की लिमिटेड इंटरवेंशन के कायल थे। फायदे की बात करते थे, प्रॉफिट मैकेनिज्म, प्राइस मैकेनिज्म उसकी बात करते थे, मार्केट की बात करते थे, मार्केट फोर्सेस की बात करते थे। डॉक्टर इसरार अहमद तो जो है वो जो अमेरिका का इंतहाई जालिमाना सरमायादारा निज़ाम है जिसमें हायर एंड फायर का रूल है, वो तो उसको भी डिफेंड करते थे। तो इकोनॉमिक लिबरलिज्म की ये हामी है, बिल्कुल इसी तरह जो रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट में एक ताकत का हुसूल है। जितने भी ये पॉलिटिकल इस्लाम की बात करने वाले हैं ये पॉलिटिकली लिबरल भी होते हैं, क्योंकि पॉलिटिकल लिबरलिज्म भी ज्यादा से ज्यादा पावर को ग्रैब करने की बात करता है, हेजमनी की बात करता है। और जितने ये पॉलिटिकल इस्लाम वाले हैं, चाहे वो उसामा हो, अबू मुसाब जरकावी हो, दहशतगर्द उसामा हो, या बगदादी हो और दूसरे दहशतगर्द हो, या लिबरल साइड पर जो है वो स्टेट टेररिज्म के लोग हों जो ममालिक पर कब्जे करते हैं, उनकी सॉवरेनिटी को जो है वो चैलेंज करते हैं, उनको स्टोन एज में फेंकते हैं, वो भी ताकत की बात करते हैं और ये भी करते हैं। अब इन्होंने ये जो कहा कि भाई जो लिबरलिज्म ने लाजमी बात है स्लेवरी को जन्म दिया, कॉलोनाइजेशन को जन्म दिया। आप कॉलोनाइजेशन की पूरी हिस्ट्री उठा के देख लें, पूरी दुनिया में जो एंटी कॉलोनियल फोर्सेस लड़ती रही उनको तो कम्युनिस्टों ने सपोर्ट किया है। चाहे वो घाना में नक्रुमा हो, चाहे अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस हो, चाहे वो पेट्रिस लुमुम्बा हो, चाहे वो सीरिया में लोग हों, अरब दुनिया में लोग हों, उन सबको कम्युनिस्टों ने सपोर्ट किया है। तो अगर लिबरलिज्म ने कॉलोनाइजेशन दी है तो कम्युनिज्म ने डीकॉलोनाइजेशन दी है। और 50 की दहाई में 1945 के बाद जितनी तेजी से ममालिक आज़ाद हुए हैं, लिबरेशन की तमाम तहरीकों को जो है वो कम्युनिस्टों की और सोवियत यूनियन की हिमायत हासिल रही। बाय एंड लार्ज उन्होंने उनको सपोर्ट किया, फिजिकली भी किया, मिलिटरीली भी किया, आइडियोलॉजिकली भी किया, डिप्लोमेटिकली भी किया। तो अब ये समझ में नहीं आ रहा हसन स्पाइकर साहब उसको एक ही उसमें कैसे बांध सकते हैं।
لبرلزم کلیئرلی بات کرتا ہے پرائیویٹ پراپرٹی کی، زیادہ سے زیادہ وہ اجازت دیتا ہے کہ سرمایہ دار زیادہ سے زیادہ دولت لوٹیں، اور کمیونزم اس کے برخلاف دولت کی جو ہے ری ڈسٹریبیوشن کی بات کرتا ہے، پرائیویٹ پراپرٹی کے خلاف بات کرتا ہے، پرائس میکنزم کے خلاف بات کرتا ہے، پروفٹ اورینٹڈ تھنکنگ کے خلاف بات کرتا ہے، اسٹیٹ کی انٹرونشن کی بات کرتا ہے، اور جو انڈسٹریز سے آنے والا پروفٹ ہے وہ معاشرے کے لارجر گڈ پر خرچ کرنے کی بات کرتا ہے، معاشرے کی ویلفیئر کے لیے پر خرچ کرنے کی بات کرتا ہے۔ تو پتہ نہیں اس میں کہاں سے انہوں نے آ گیا۔ اسی طرح لبرلزم نے جو ہے وہ ریسزم دیا، نسل پرستی دی، اور کمیونزم نے ہر جگہ جو ہے وہ کمیونسٹ تحریکوں نے ہر جگہ جو ہے وہ ریسزم کی مخالفت کی۔ امریکہ میں آپ دیکھ لیں جو بلیک پینتھر کا ایک رجحان جو تھا، اس کا میلکم ایکس کا جو رجحان تھا، جہاں وہ مسلمان تھا وہاں اس کے خیالات سوشلسٹ بھی تھے۔ جب شیگوارا جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن میں کہتے ہیں کہ گیا ہے یونائٹڈ نیشن کے کسی اجلاس میں فیڈرل کاسٹرو کے ساتھ یا ویسے، تو اس کو جو گارڈ کر رہے تھے وہ میلکم ایکس کے لوگ کر رہے تھے۔ تو جو امریکہ میں بلیکس کی موومنٹ رہی ہے اس کو کمیونسٹوں نے اور سوویت یونین نے سپورٹ کیا۔ افریقن نیشنل کانگریس میں جو کامریڈ اسٹیو اور دوسرے لوگ تھے، اور افریقن نیشنل کانگریس کو بائے لارج انہوں نے سپورٹ کیا۔ اسی طرح جہاں جہاں نسل پرستی کے خلاف، ساؤتھ افریقہ کے خلاف ایک منظم جو اپوزیشن تھی، وہ ہمیشہ کمیونسٹ اور سوشلسٹ بلاک سے آئے۔ تو یہ پتہ نہیں کس طرح کی بات کرتے ہیں کہ دونوں ایک ہی چیزیں ہیں، جو انہوں نے کمپیٹیبلٹی کی بات کی کہ دونوں کمپیٹیبل ہے، دونوں ایک جیسے ہیں۔ ان میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اسی طرح لبرلزم یہ چاہتا ہے کہ چند افراد کے پاس دولت ہو، اور چند افراد کو اس بات کا حق حاصل ہے کہ وہ اگر معاشرے کا جو ہے وہ استحصال کرنا چاہیں تو وہ کرتے رہیں، اور اس دولت کے بلبوتے پر جس کے پاس پیسہ ہے وہ پڑھے، جس کے پاس پیسہ ہے وہ علاج کرائے، جس کے پاس پیسہ ہے وہ جو ہے وہ گھر لے۔ لیکن کمیونزم، یہ کمیونسٹ تحریک نے تو گھروں کی فراہمی، روزگار کی فراہمی، تعلیم کی فراہمی، فری صحت کی فراہمی، یہ سارا جتنی سوشلسٹ اسٹیٹ رہی ہیں آپ ان پر تنقید کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے ہر جگہ یہ بنیادی چیزیں جو ہیں وہ لوگوں کو دی ہیں۔ اور لبرلزم نے تو امریکہ دیکھ لیں، اس کی بہترین مثال ہے کہ امریکہ میں کس طرح آپ کو جو ہے وہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اسپیشلی اعلیٰ تعلیم کے لیے قرضہ لینا پڑتا ہے، گھر کے لیے آپ کو 10 طرح کی مشکلات رہتی ہیں۔ لیکن جہاں جہاں سوشلسٹ گورنمنٹ آئی وہاں پہ انہوں نے اس کی اپوزٹ کام کیا۔ بالکل اسی طرح لبرلزم جو ہے وہ جو ریاست کے انٹرونشن کو معاشی امور میں بالکل مداخلت کرنے کی اجازت نہیں دیتا، اور جو سوشلسٹ کانسیپٹ ہے اس میں کم از کم سوشلزم کے سٹیج تک ریاست کی جو ہے وہ انٹرونشن ہے۔ لبرلزم طبقاتی معاشرے پہ یقین رکھتا ہے کہ طبقات ہیں، امیر ہیں، غریب ہیں، اور جو سوشلزم کا جو مطمع نظر ہے وہ طبقات کو ختم کر کے ایک غیر طبقاتی سماج کو قائم کرنا ہے۔ تو یہ سمجھ سے باہر ہے کہ کس طرح حسن اسپائکر صاحب اس بات کو ریکنسائل کرتے ہیں کہ لبرلزم اور کمیونزم جو ہے وہ دونوں ایک ہی ہیں، اور دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ تو دیٹ از ٹوٹلی ڈفرینٹ، دے آر ٹوٹلی ٹو ڈفرینٹ فینومینن، اس میں کوئی کسی طرح کی آئیڈیولوجیکل وہ نہیں ہے۔ تو میرے خیال سے حسن اسپائکر صاحب کا یہ جو خیال ہے یہ انتہائی فیلیسی پہ مبنی ہے، مغالطے پہ مبنی ہے۔ تو یہ میری آخری گزارش تھی ان کے خیالات کے حوالے سے۔